बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि आज चीफ जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब के ऊपर बाज़ाब्ता तौर पर वफाकी हुकूमत ने पहला आप उसमें कह सकते हैं कि एक इंतज़ामी हमला किया है। और जो सुप्रीम जुडिशल बल्कि सुप्रीम 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान बनाया गया है, उनके 2 मेंबरान को गिरफ्तार कर लिया गया। और आज तक ऐसा नहीं हुआ कि जुडिशल कमीशन के किसी मेंबर के खिलाफ इस तरीके से कोई कार्रवाई की जाए। और इल्ज़ाम ये लगाया गया कि इन्होंने मुबैना तौर पर जो दफ़ा 144 है उसकी खिलाफ वर्जी की है। और जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 5 रुकनी वफद बल्कि 6 रुकनी वफद था, वो मुलाकात करने जब अडियाला जेल इमरान खान साहब से के लिए पहुंचा, तो वहाँ पर एक तो उनसे मुलाकात नहीं करवाई गई और दूसरा फिर उनको घसीट कर गिरफ्तार किया गया। इसके ऊपर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या रद्द अमल देगी, और एक बड़े ऐलानात भी किए हैं। और ऐसे में क्या चीफ जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब अपने इदारे की जो इस तरह की तौहीन हुई है, क्या इसके ऊपर कोई एक्शन लेंगे? और दूसरा मकसद क्या था इमरान खान साहब से मुलाकात ना करवाने का? हुकूमत ने कौन सी ऐसी इतलात के ऊपर मुलाकात नहीं करवाई? ये तमाम चीज़ें आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के अपोजिशन लीडर जनाब शिबली फराज साहब, और पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर, उनके साथ साबिक स्पीकर कौमी असम्बली रुकन कौमी असम्बली असद कैसर, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह रुकन कौमी असम्बली फैसलाबाद से MNA साहिबजादा हामिद रजा और आलिया हमजा साहबा, ये पहुंचे आज अडियाला जेल दोपहर 2-2:15 बजे के करीब, या फिर उससे पहले गए। उनको मुलाकात नहीं करने दी गई, अंदर उनको जाने नहीं दिया गया, या फिर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म था उसकी खिलाफ वर्जी हुकूमत की जानिब से की गई, पंजाब पुलिस की जानिब से की गई। जो मकामी पुलिस इंतजामिया है, अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट वगैरह, या उनकी तरफ से ये अहकामात जो है दिए गए और इनकी मुलाकात नहीं करवाने दी गई। जब ये मुलाकात ना करने की वजह से बाहर आ रहे थे, अपनी गाड़ियों की तरफ बैठने लगे थे, तब इन तमाम रहनुमाओं को जो है वो हिरासत में ले लिया गया, इनको गिरफ्तार कर लिया गया। और ये इल्ज़ाम लगाया गया कि इन 5 अराकीन ने दफ़ा 144 जो कि रावलपिंडी और अडियाला जेल के अतराफ में नाफिजुल अमल है, इसकी इन्होंने खिलाफ वर्जी की है। अब ये एक बड़ा अजीब व गरीब किस्म का इल्ज़ाम था जिसके ऊपर सिर्फ हंसा ही जा सकता है, लेकिन ये इतना आसान भी नहीं था। और बिलखुसूस जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास जो कि पिछले हफ्ते होता है, उस इजलास में उमर अयूब साहब ये कहते हैं कि हम तो दहशतगर्द हैं, हमें तो दहशतगर्द बनाया गया है, हमें हमारे ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात बनाए गए हैं। तो चीफ जस्टिस याहिया खान अफरीदी ने कहा उस मीटिंग के दौरान कि आप ऐसी बातें तो यहाँ तो ना करें, कम अज़ कम यहाँ तो ना करें, ये कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम या कुछ इस तरीके से। बाद में ये कहा गया कि ये जो है वो गैर रस्मी तौर के ऊपर सारा जो बात है वो की गई थी। लेकिन आज हुकूमत ने साबित कर दिया, हुकूमत ने ब्लंडर कर दिया। हुकूमत ने बुनियादी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब के इख्तियारात के ऊपर पहली दफा खुलकर हमला किया। वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसने हाई कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस तैनात करने हैं, जिन्होंने आईनी बेंच बनाया, जिन्होंने आईनी बेंच के मेंबरान बनाए, उनके 2 सीनियर मेंबर्स उनके ऊपर बराह रास्त अटैक किया और चीफ जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब को पैगाम दे दिया। जो गुज़श्ता मीटिंग के दौरान ये बात उमर अयूब साहब ने की थी, आज उसको हुकूमत ने साबित कर दिया कि वाकई में हुकूमत जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इन 2 मेंबरान को अपना ना सिर्फ दुश्मन समझती है, बल्कि ये जो 2 मेंबरान हैं, ये जो अपोजिशन राय रखती है वो बिल्कुल पूरी उतरी। अब ये दोनों मेंबर्स जो हैं वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबरान हैं, जिस तरीके से बाकी सेनेट से फरूक एच नाइक हैं और शेख आफ्ताब साहब हैं, रुकन कौमी असम्बली हैं, मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है, जिस तरीके से वो हैं वैसे ही ये 2 मेंबरान हैं और अपोजिशन लीडर हैं। एक कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर है और दूसरा ऐवान बाला सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, और फिर पाकिस्तान की सबसे बड़ी असम्बली जो सूबाई असम्बली है पंजाब असम्बली की 2 में वो अपोजिशन लीडर हैं। अब इन सबको गिरफ्तार कर लिया गया, हिरासत में ले लिया गया बाद अज़ां जब ये खबरें चली कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 2 मेंबरान को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये शॉकिंग किस्म की न्यूज़ थी और उसके बाद शायद हुकूमत ने ये रियलाइज किया कि देखिए हमसे तो ब्लंडर हो गया है। बाद में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने सख्त किस्म का रद्द अमल का इजहार किया
اور یہ کہا کہ موجودہ حکومت نہ آئین کو خاطر میں لا رہی ہے، نہ قانون کو، نہ عدالتی احکامات کو، اور تو اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم بھی تھا کہ عمران خان صاحب جن کے نام دیں گے ان کے ساتھ آپ نے میٹنگ کروانی ہے۔ ایک تو ان کی میٹنگ نہیں کروائی گئی، اور دوسرا پھر ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور پھر بعد میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری حکم نامہ بھی جاری کر دیا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب جن کا نام دیں گے ان سے ملاقات کروائی جائے، لیکن اسی روز ہی یہ حرکت فرما دی گئی، یہ بلنڈر کر دیا گیا۔ اب کیا چیف جسٹس یحییٰ خان افریدی اس سارے پروسیس کے اوپر کوئی ریئیکٹ کریں گے، کوئی ایکشن لیں گے، کوئی کاروائی کریں گے، یا پھر وہ بھی خاموشی اختیار کر لیں گے؟ پہلی بات تو یہ کہ کچھ اطلاعات یہ بھی سامنے آئی تھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے ساتھ جب چیف جسٹس نے ملاقات کی تھی تو اس ملاقات میں انہوں نے یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ آپ آئین اور قانون کے مطابق انصاف کے اوپر مبنی فیصلے جو ہے وہ کرتے رہیں، اور بغیر کسی روک رکاوٹ کے آپ اپنا کام جاری رکھیں۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ بدلی ہوئی ہائی کورٹ نظر آئی، ماسوائے جسٹس عامر فاروق کے باقی تمام ججز نے کھل کر نہ صرف فیصلے دیے بلکہ وہ رکاوٹیں، وہ پریشانی، وہ خوف، وہ ڈر، سب کو ختم کر کے انہیں فیصلے دینا شروع کر دیے، جس میں بشرا بی بی کی رہائی بھی ہے، جس میں ان کو ضمانت دی گئی، اور بھی بڑے مقدمات تھے، اور بھی بڑے معاملات تھے۔ عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوئی، اور عمران خان کے اوپر جو قید تنہائی والا ماحول بنایا ہوا تھا اس کا بھی خاتمہ ممکن ہوا۔ لیکن آج اچانک ایسی کیا حرکت کر دی گئی حکومت کی جانب سے کہ وہ تمام تر کوششیں، وہ تمام تر کاوشیں جو ہیں وہ ساری ختم ہو کے رہ گئی۔ اور اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ تحریک انصاف کا نہیں رہا، بلکہ یہ سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے معاملہ بن گیا ہے، کیونکہ ان کے فیصلوں کو جس طریقے سے بے توقیر کیا گیا ہے، اسی طرح سے ہی قاضی فائزہ صاحب جب چیف جسٹس آف پاکستان تھے تب بھی یہی پروسیس شروع ہوتا تھا، لیکن اب وہ قاضی فائزہ تو ہے نہیں، اب تو یحییٰ افریدی صاحب کا دور چل رہا ہے، اور یحییٰ افریدی صاحب کے اوپر جس طریقے سے ان کو آئینی بینچ سے باہر کیا گیا، جسٹس منیب کو، جسٹس منظور علی شاہ کو باہر کیا گیا، اور پھر قاضی صاحب کے جو گروپ کے جج تھے جسٹس امین الدین ان کو سربراہ بنایا گیا، اور پھر اس آئینی بینچ کے اندر بھی اسی ممبران کی اکثریت رکھ دی گئی جو سوچ قاضی فائزہ صاحب کی تھی۔ اب یحییٰ خان افریدی صاحب کے اوپر باضابطہ طور پر یہ ان کے اختیارات کے اوپر حملہ ہے۔ اب وہ کیا کریں گے، کیا کاروائی کر سکتے ہیں؟ یقیناً جس طریقے سے تحریک انصاف کے رہنماؤں نے اعلان کیا ہے کہ یہ معاملہ، ان کی گرفتاری کا معاملہ، وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا جب اجلاس ہوگا تو وہ چیف جسٹس کے سامنے رکھیں گے۔ یقیناً اس سے پہلے اگر تو چیف جسٹس صاحب کو ایکشن لیتے ہیں، کوئی کاروائی کرتے ہیں، تو بات سمجھ میں آئے گی کیا کاروائی کر سکتے ہیں۔ کاروائی یہ ہو سکتی ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان ہیں، جو ان کے فیصلوں کی توہین کی گئی ہے، وہ توہین عدالت کی کاروائی کریں ان سارے آفیسرز کے اوپر، کیونکہ پی ٹی آئی تو نام لے رہی ہے کہ وہاں پہ جو آئی ایس آئی، آئی بی یا پھر جو دیگر قانون نافذ کرنے والی ایجنسیاں ہیں ان کے لوگوں کی جانب سے یہ حرکت جو ہے وہ فرمائی گئی ہے۔ تو اب کیا وہ کاروائی کریں گے دیکھتے ہیں۔ بڑا ایک بار میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خوفناک قسم کا اٹیک ہوا ہے جناب چیف جسٹس یحییٰ خان افریدی صاحب کے اختیارات کے اوپر، اور پھر جس جوڈیشل کمیشن کے وہ سربراہ ہیں انہی کے دو معزز ممبران کے خلاف یہ کیا گیا ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی سے ہوں، نون لیگ سے ہوں، پیپلز پارٹی سے ہوں، جو بھی ہوں، ایک فورم تو ہے، ایک فورم کے وہ ممبرز ہیں، وہ جج اپوائنٹ کرتے ہیں، اور جج اپوائنٹ کرنے والوں کو آپ اس طریقے سے سلوک کر رہے ہیں، یہ بڑا ہی افسوسناک قسم کا ہے۔ اور پھر دوسری جو انٹرسٹنگ پہلو ہے اس سٹوری کا، وہ یہ ہے کہ یہ ممبرز جا رہے تھے عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے، اور وہ ثوابی جلسے کے بعد آئندہ کا جو لائحہ عمل ہے وہ عمران خان صاحب نے دینا تھا۔ کچھ اطلاعات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ وہ لائحہ عمل عمران خان صاحب کا پی ٹی آئی تک پہنچ چکا ہے، لیکن آج باضابطہ طور پر تمام تر صورتحال سے، تیاریوں سے متعلق آگاہ کرنا تھا، اور ہو سکتا تھا آج عمران خان صاحب احتجاج کی ڈیٹ دیتے، کال دیتے، اور پھر وہ امپلیمنٹ کروائی جاتی، لیکن یہ ملاقات نہیں ہونے دی گئی۔ اب ملاقات نہ کروانے کی جو بڑی وجہ وہ یہی ہے کہ حکومت پریشان ہے، کیونکہ ایک طرف تو جو ان کے سب سے بڑے سپورٹر ہیں، جو سب سے بڑے اس سارے پروسیس میں جن کا نام آتا ہے، جو بائیڈن صاحب، وہ ان کی جماعت الیکشنز ہار چکی ہے امریکہ میں، ان کی جگہ کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ جنوری 2025 میں اقتدار سنبھالیں گے دنیا کے سب سے بڑے طاقتور ملک امریکہ کا، اور اب سے ان کو مبارکبادیں ملنا بھی شروع ہو چکی ہیں۔ تو وہ ساری پالیسی، وہ ساری پلاننگ، منصوبہ بندی جو ہے وہ خطرے میں پڑی ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے 2 دفعہ پچھلے 15 دنوں میں یا 14 دنوں میں سعودی عرب کا دورہ کیا ہے، اور اس دورے سے پہلے
आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने भी वहां का दौरा किया है। तो कोशिशें की जा रही हैं, हुकूमत की जानिब से बारहा अटेम्प्ट्स की जा रही हैं कि किसी ना किसी तरीके से जो सऊदी अरब है उनके साथ मामलात हमारे बेहतर हो जाएं। तो वो एक मामलात बेहतर सऊदी अरब के जरिए अमेरिका के साथ या ट्रंप इंतजामिया के साथ मामलात बेहतर हो जाएं, तो एक तरफ वो सपोर्ट नहीं मिल पा रही या अभी तक उसमें कोई कामयाबी हासिल नहीं हो पा रही। तो ऐसी सूरत हाल में अगर इमरान खान एहतजाज की कॉल दे देते हैं और एक बड़ा प्रोटेस्ट जो कि एक्सपेक्टेड है कि इस्तीफा तहरीक इंसाफ खौफनाक किस्म का एहतजाज करेगी, क्योंकि अब खान साहब अली अमीन खान गंडापुर के ऊपर रिलाय ज्यादा नहीं कर रहे, बल्कि वो तहरीक इंसाफ के कुछ और लीडर्स जो दस्तियाब लीडरशिप है उनके ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं और उनको जिम्मेदारी सौंप रहे हैं। और उन्होंने कहा भी है, जो मीडिया से गुफ्तगू में एक चीज सामने आई है कि इस दफा जो लीडरशिप होगी वो 3-4 लोगों के ऊपर मबनी होगी और वो इस सारे जलसे को, इस सारे प्रोसेस को या फिर इस एहतजाज को वो लीड करेंगे। तो एक बंदे से हटाकर अब मामला शिफ्ट हो रहे हैं, तो मैनेजमेंट नहीं हो पा रही तहरीक इंसाफ के अंदर से। तो यही एक खौफ था कि अगर इमरान खान साहब से मुलाकात इनकी हो जाती है तो फिर हालात बिगड़ सकते हैं, हालात खराब हो सकते हैं। लिहाजा एक अटेम्प्ट तो कर ली गई है, लेकिन अब जवाब आएगा अदालत की तरफ से, क्योंकि अब लड़ाई पीटीआई और हुकूमत की नहीं रही या पुलिस की नहीं रही, इंतजामिया के साथ नहीं रही। अब बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो आमने सामने हैं हुकूमत के। अब हुकूमत ने एक ब्लंडर कर दिया है, लेट्स सी कि अब क्या अगले आने वाले दिनों में होता है। तो ये था आज का व्लॉग, मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी राज़ हो।